रहीम, मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर जासिर खान। आज एक नए ब्लॉग के साथ। कल जब इस खबर की बाज़गुज़श्त उठी कि इसराइली प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू और सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान की सऊदी अरब के एक शहर न्योम में खुफिया मुलाकात हुई, तो इस खबर के पस मंज़र में फिर पाकिस्तान में भी ये सवाल जो है वो शिद्दत पकड़ने लगा कि क्या पाकिस्तान को इसराइल के साथ सफारती ताल्लुकात कायम कर लेनी चाहिए। अब इस सवाल पर आने से कबल जो इसके हक में दलाइल पेश किए जाते हैं, मैं आपके साथ एक वाकया शेयर करता हूँ। अहद हासिर के एक बड़े इनकलाबी रहनुमा और हुर्रियत पसंद नेल्सन मंडेला की रिहाई के बाद 1990 में जब उनकी साउथ अफ्रीका में जेल से रिहाई हुई 27 साल के बाद, तो वो दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में गए, जिनमें अमेरिका भी शामिल है। अमेरिका में उनकी एक सिटिंग हुई बहुत बड़े मारूफ थिंक टैंक के साथ। उस थिंक टैंक की उस नशिस्त में बहुत सारे मारूफ नाम जो थे वो एकेडमिक्स और सहाफत से वो उसमें शरीक थे। तो उसी में एक इसराइली जो लॉबी है उसमें एक शरीक नाम बड़े नाम ने एक सवाल किया। वो सवाल था कि क्या नेल्सन मंडेला की जो तहरीक है वो पीएलओ यानी पैलेस्टीनियन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन से मुत्तफिक हैं। यासिर अराफात को वो क्या समझते हैं कि वो एक आज़ादी और हुर्रियत पसंद हैं, जबकि इसराइल और अमेरिका यासिर अराफात को उस वक्त तक दहशतगर्द करार दे चुके थे। तो उस अजीम इंसान ने बिला खौफ व खतर बेबाक और एक ऐसा जुर्रतमंदाना मौक़िफ़ अपनाया और जवाब दिया कि एक यूरोप में या वेस्ट में जो मुबस्सिर हैं, तज्ज़िया निगार हैं या जो ममालिक हैं, उनका ये ख्याल है कि जो उनके दुश्मन हैं वो हमारी तहरीक और हमारे भी दुश्मन होंगे, जो कि एक बहुत बड़ी उनकी गलतफहमी है। यासिर अराफात या उनकी तंजीम या फिदल कास्ट्रो या मोअम्मर कदाफी, ये ऐसे अफराद हैं जिन्होंने हमारी तहरीक की हमायत की और हम उनके कॉज की भी हमायत करते हैं। ये एक तमांचा था यूरोपीय मुबस्सरों और ऐसी तमाम फोर्सेस के खिलाफ कि जो समझते हैं कि जबर और जो हुर्रियत की तारीफ है वो सिर्फ यूरोपियन या मगरबी जो मुफक्किरीन हैं या मगरबी जो ताकतें हैं वो सिर्फ तय करेंगी इस बात की। अब इस वाक़े का कैसे इस मौजू के साथ लिंक है, मैं इसे इस बात पर बाद में आप इसे शेयर करता हूँ। लेकिन जो दलाइल पेश किए जाते हैं, उन दलाइल की बुनियाद मसावात, इंसानी हुर्रियत या फ़लस्तीनियों की मज़लूमों की उनकी जो तहरीक है उसकी हमायत या बैनुल अक़वामी मुआहदे और उसूल या जमहूरी जिद्दोजहद नहीं, बल्कि इन दलाइल की बुनियाद डर, खौफ और फ़कत मुआशी मफादात हैं। अब इसमें से पहली दलील की हम बात कर लेते हैं कि पहली जो दलील है जो ऐसा तबका पेश करता है जिसमें कहा जाता है कि पाकिस्तान को इसराइल से सफारती ताल्लुकात कायम कर लेने चाहिए। वो दलील ये है कि चूँकि बहुत सारे जो हमारे दरीना हलीफ अरब ममालिक हैं वो इसराइल को तस्लीम कर रहे हैं, तो हमें भी तस्लीम कर लेना चाहिए। क्या इस दलील में कोई जान बाकी है? तो इस बात को कुछ यूं ले लीजिए कि क्या ये जो ममालिक जो इसराइल के साथ सफारती ताल्लुकात कायम कर रहे हैं, क्या ये जमहूरी ममालिक हैं? क्या इनमें इक़्तिदार अवाम के वोटों से मुंतकिल किया जाता है? क्या ये सच नहीं कि ये ममालिक इन ममालिक में इक़्तिदार और इख्तियार जो है वो मौरूसियत है, मलूकियत है, या इनमें इक़्तिदार जो है वो तलवार की नोक पर जो है वो छीना जाता है? क्या इनमें इक़्तिदार जो है वो इसमें जो हुक्मरान तबका है वो दूरंदेश है, वो जमहूरियत पसंद है, वो इंसानी उसूलों और इंसानी कदरों पर यकीन रखने वाला है? तो अगर इन तमाम सवालों के जवाबात नफ़ी हैं, तो ऐसे हुक्मरानों के जो फैसले हैं, क्या वो मकबूल, वो मुनसिफाना, वो मारूफ और वो दूरंदेश हो सकते हैं? और क्या ऐसे फैसलों की बैनुल-अक़वामी सतह पर अवाम में और जो दानिशमंदाना तबका है, क्या उसमें कोई वक़्त बाकी रह जाती है? अब इसमें ये भी कहा जाता है कि एक बात जिस बात पर बार-बार कहा जाता है कि अगर ये सफारती ताल्लुकात कायम हो जाएँ, तो इन अरब हुक्मरानों की, इन अरब रियासतों को तहफ़्फ़ुज़ मिलेगा इसराइल के जबर से और उसके मज़ालिम से और उसकी साज़िशों से। तो यहाँ पर सवाल ये बड़ा उभरता है कि क्या अरब रियासतों को इसराइल से खतरात लाहक हैं या अरब रियासतों पर मुसल्लत इन हुक्मरानों को? क्योंकि ये दो बातें मुख्तलिफ हैं। अरब रियासतों
ایک ریاست کے جو مفادات ہیں، جو اس کا تحفظ ہے، اس کی ایگزسٹنس ہے، وہ ایک الگ مسئلہ ہے، لیکن اس پر جو اقتدار، جو طاقت مسلط ہو، جو حکمران کلاس ہو یا جماعت ہو یا ایک فرد ہو، اس کے مفادات اور اس کا تحفظ ایک دوسری بات ہوتی ہے۔ اب ایسے حکمران جو وہاں پر صدیوں سے یا عشروں سے مسلط ہیں، جن میں عوام کی رضا بھی نہیں، جن میں عوام کی کوئی اس میں جو ہے وہ رضامندی بھی شامل نہیں، عوام سے ووٹ نہیں لیا جاتا، یا وہاں پر کوئی ایسے منتخب پارلیمنٹ نہیں جو اس بات کی توثیق اور تصدیق کرے کہ یہ حکمران وہاں پر لیجٹمیٹ طریقے سے وہاں پر قابض ہیں یا وہاں پر حکمرانی کر رہے ہیں۔ تو ایسے حکمرانوں کو اپنے خطرات ہمیشہ، اپنے اقتدار کو، ان کی ذات کو خطرات ہمیشہ درپیش رہیں گے۔ اب یہاں پر جو حکمران ہیں ان ممالک میں، وہ ایک پینترا بھی بدلتے ہیں۔ وہ کیسے؟ کہ ان کی ذات کو جو خطرات درپیش ہوں، ان کے اقتدار کو وہ ریاستی غلاف میں لپیٹ کر ایک ایسا ایلوژن کریٹ کرتے ہیں، اور عوام کو ایک ایسے دھوکے میں رکھا جاتا ہے کہ وہ عوام اس بات پر یقین کر لے کہ ان حکمرانوں کا رہنا اس دھرتی پر، اس ملک پر ناگزیر ہے۔ اگر یہ حکمرانوں کو کچھ ہو گیا، ان کا جو دور اقتدار یا اختیار وہ ڈول گیا، تو اس سے ریاست جو ہے وہ خطرے میں آ جائے گی۔ تو یہ جو ایک ایلوژن کریٹ کیا جاتا ہے، اس وجہ سے وہاں پر وہ حکمران جو اپنے اقتدار کو طول دیتے ہیں، اور یہ پھر جو ان کے فیصلے ہوتے ہیں وہ پھر عوام سے اسی تصدیقی عمل سے گزرتے ہیں۔ اب اس کی مثال ایک یہ لے لیجیے کہ 2011 میں جب ملک شام میں اور عرب خطے میں عرب بہار کے نام سے ایک تحریک اٹھی عوامی بیداری کی اور جمہوری بالادستی کی، تو وہاں پر صدر بشار الاسد نے اس بات کے قطع نظر کہ اسی کی ملک کی عوام جو ہے وہ اپنا وہ اقتدار اپنے ہاتھ میں لینا چاہتی ہے، یا وہ کچھ حقوق اور ضوابط طے کرنے کی خواہش مند ہے، بشار الاسد نے اپنی ہی عوام پر اس بات کو ایک جواز بناتے ہوئے کہ اس عوامی بیداری کی تحریک سے ملک شام کی سالمیت کو خطرہ ہے، اس نے اپنی عوام پر اپنی فوجوں کو چھوڑ دیا جنہوں نے قتل و غارت کی اور ملک کو تباہ و برباد کر دیا۔ یوں ایک ایسا جو ہے وہ جبر کا ایک ماحول قائم کیا جاتا ہے کہ جس میں عوام جو ہے وہ حکمرانوں کے ناجائز اور غیر منصفانہ فیصلوں کے خلاف وہ اس میں جو ہے وہ اس کے خلاف جد و جہد یا اس کے خلاف جو ہے وہ مزاحمت نہیں کر سکتی، یا ان کو جو ہے وہ ان کے ساتھ ڈس ایگری نہیں کر سکتی۔ تو اب اگر یہ ایسے جدید دور میں اگر بادشاہت یا ملوکیت یا موروثیت کے ذریعے جو حکمران اقتدار میں ہو، اگر ان کے فیصلے ایسے غیر منصفانہ ہوں، تو پھر وہ ایسے فیصلوں کو وہ حکمران اپنی ریاست کے مفادات اور تحفظ کا عنوان دے کر وہ اپنے اقتدار کو طول دیتے ہیں۔ اب سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا پاکستان کے لیے، پاکستان جیسی ایک ریاست جو جمہوری طریقے سے قائم ہوئی، کہ جس میں ایک کانسٹیٹیوشن ہے، جس میں اقتدار جو ہے وہ جمہوری طریقے سے تبدیل ہوتا ہے، کچھ اگر آپ ڈکٹیٹرشپ کا ایک جو دورانیہ ہے اسے الگ کر دیں، لیکن ایک ایسی ریاست جو ایک بڑی ریاست ہے جس کا مزاج الگ ہے، جس کی عوام کا طرز عمل، اس کے سوچنے کا طریقہ کار، اس میں جو ایک پلورلٹی اس میں پائی جاتی ہے، کیا اس ایسی ریاست کو ایسی عرب ریاستوں کے ساتھ موازنہ کرنا چاہیے، انہیں فالو کرنا چاہیے، ان کی مثال کو اپنانا چاہیے کہ جہاں پر اقتدار جو ہے وہ جبر کے ذریعے یا ایک اپنے باپ داداؤں کے ذریعے جہاں منتقل ہوتا رہا ہو، کیا اس مثال کو فالو کرنا چاہیے؟ میرے خیال میں ایسا جو ہے پاکستان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے، پاکستان کے لیے ایسی مثال سیٹ نہیں ہے، بلکہ پاکستان اگر اسرائیل کے ساتھ دو باہمی تعلقات قائم کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے بین الاقوامی معاہدات، جمہوری اصول، انسانی ہمدردی، فلسطینیوں کی اور پاکستانیوں کی خواہشات، اور اس میں وہ فریق جس کی بنا پر پاکستان نے آج 7.5 دہائیاں گزرنے کے باوجود اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا، یعنی فلسطینیوں کا حق خود ارادیت اور ان کی ریاست کا قیام، اس معاہدے کے پہنچنے تک کے لیے پاکستان کو اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات قائم نہیں کرنے چاہیے۔ یہ تو رہی پہلی دلیل اور اس کا جواب۔ اب اس میں مزید کیا دلیلیں پیش کی جاتی ہیں وہ پھر انشاءاللہ ہم اب
اپنے اگلے ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے اپنی گزارشات پیش کریں گے۔ اگر آپ کو یہ بلاگ پسند آئے تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے اور اپنی آراء اور تجاویز سے ضرور